तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 5 साल हो गई। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 34 कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों की तादाद 12 होगी। कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी आर्मी और जजेस एक्ट तरमीमी बिल मंजूर। कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन का शदीद एहतजाज। स्पीकर डाइस का घेराव करके बिल की कॉपियां फाड़ दी। जनरल आसिम मुनीर 2028 तक आर्मी चीफ रहेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया, कहते हैं आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का बाब खत्म हो गया। आर्मी चीफ की मुद्दत के तयन से मुस्तकबिल में भी हुकूमतों को फायदा होगा। पार्लियामान के अंदर जो कुछ देखा है, मैं समझता हूं जमहूरियत को बादशाहत की तरफ धकेला जा रहा है। पार्लियामान को रबर स्टैंप बनाया जा रहा है। इस मुल्क की ईमान को और इसकी आईन को बेमानी किया जा रहा है। इस मुल्क की जमहूरियत से अपोजिशन का वजूद और इसका रोल और इस ईमान में आवाज उठाना खत्म किया जा रहा है। ये बादशाहत पाकिस्तानी अवाम की तकदीर नहीं हो सकती। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की हुकूमत पर शदीद तनकीद। कहा, कानून साजी से जमहूरियत को बादशाहत में तब्दील किया गया। ऐवान में आइन की धज्जियां उड़ाई गईं। अपोजिशन को टाइम दिए बगैर बिल बुलडोज किए गए। ये जजेस बढ़ाना नहीं बल्कि मर्जी के जजेस चाहते हैं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। जुडिशल कमीशन सेक्रेटेरिएट के क़याम पर गौर होगा। आईनी बेंचों के लिए जजेस की नामजदगी एजेंडे में शामिल। अमेरिका पर कौन हुक्मरानी करेगा? व्हाइट हाउस का नया मकीन कौन होगा? फैसले की घड़ी आ गई। अमेरिका में सदारती इंतखाबात आज होंगे। कमला हैरिस और ट्रंप के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के। ताज़ा सर्वे में कमला हैरिस को डोनाल्ड ट्रंप पर 3 पॉइंट्स की बरतरी। दोनों की तवज्जो पांसा पलटने वाली रियासतों पर मरकूज। ट्रंप की पेंसिल्वेनिया, नॉर्थ कैरोलिना और जॉर्जिया में दौड़। कमला हैरिस का मिशिगन में पावर शो। डोनाल्ड ट्रंप या कैमला हैरिस, अमेरिकी सदर के इंतखाब में स्विंग स्टेट्स का अहम तरीन किरदार। एरिजोना, जॉर्जिया, मिशिगन, न्यूवाडा, शुमाली कैरोलिना, पेंसिल्वेनिया और विस्कॉन्सिन स्विंग स्टेट्स में शामिल। सदारती इलेक्शन में स्विंग स्टेट्स को व्हाइट हाउस की चाबियां करार दिया जाता है। यही रियासतें फैसला करेंगी कि मुल्क का अगला सदर कौन होगा। अमेरिकी सदारती इलेक्शन के लिए डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने इंतहाई पुरअसर इंतखाबी मुहिम चलाई। अमेरिकी शहरियों को वोट की ताकत का एहसास दिलाया। उनके मुकाबले में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने अपने हर खिताब में हरीफ कमला हैरिस पर इल्जामात लगाए। ट्रंप ने मजाक उड़ाकर अवाम की तवज्जो हासिल करने की कोशिश की। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 2.5% कमी कर दी। शरह सूद 17.5 से कम होकर 15% पर आ गई। स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। शरह सूद में मुसलसल चौथी बार कमी की गई। ताजिर तंजीमों ने शरह सूद में 3 से 5% कमी का मुतालबा किया था। इंतशार फैलाने वालों के नापाक मंसूबे नाकाम हो गए। मईशत मुस्तहकम हो रही है। शरह सूद में कमी से कारोबारी सरगर्मियां बढ़ेंगी। बरामदात और रोजगार के मौके में इजाफा होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब। कहा, सऊदी अरब और कतर का दौरा इंतहाई मुफीद रहा। पाकिस्तानी वफ्द 1-2 रोज में सऊदीया जाएगा। रवा माह कतर की टीम पाकिस्तान आएगी। बानी पीटीआई की बीवी बुशरा बीबी अदालत में रो पड़ी। कहा, 9 माह से मुसन्निफों की नाइंसाफी का शिकार हूँ। बानी और मुझे नाइंसाफी करके सजा दी गई। जो जेल में है क्या वो इंसान नहीं? मेरा कंबल और सामान गाड़ी में है। जब आप कहेंगे जेल जाने को तैयार हूँ। यहाँ इंसाफ मिलने की तवक्को नहीं। अब इस अदालत में नहीं आऊंगी। बानी और बुशरा की दरखास्त जमानत पर फैसला 18 नवंबर को सुनाया जाएगा। बानी की जमानत की 6 दरखास्तों पर 18 नवंबर को दलाइल तलब। आइंदा समाअत पर वीडियो लिंक हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म। जेल सुप्रिंटेंडेंट को बानी की वीडियो लिंक हाजिरी यकीनी बनाने के लिए इक़दामात का हुक्म। बानी और बुशरा की दरखास्त जमानतों पर फैसला एक साथ सुनाया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इंतजार पंजोथा का बयान रिकॉर्ड करने का हुक्म। बेचाए वकील की बाजियाबी की दरखास्त पर समाअत। वकील ने अदालत को बताया, इंतजार पंजोथा बाजियाब हो गए लेकिन अभी उनकी हालत ठीक नहीं।
چیف جسٹس نے کہا کہ انتظار پنجودھا کے ساتھ جو کچھ ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مسنگ پرسنز کے واقعات کیوں ہو رہے ہیں؟ اغوا برائے تاوان ہے تو بھی روک تھام ہونی چاہیے۔ عالمی امن کو ابھرتے خطرات اور چیلنجز کا سامنا ہے۔ یو این اور دیگر تنظیموں نے امن قائم کرنے کی متعدد کوششیں کی۔ کشمیر اور فلسطین کی حالت پر بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا پیس کیپنگ ٹریننگ سینٹر کی سالانہ تقریب سے خطاب۔ سینٹر فار انٹرنیشنل پیس اینڈ اسٹیبلٹی کی نئی عمارت کا افتتاح کیا۔ 4 روزہ کانفرنس 8 نومبر تک جاری رہی۔ پاک بحریہ کا بحری جنگی جہاز سے مقامی طور پر تیار بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ۔ میزائل سسٹم زمینی اور سمندری اہداف کو 350 کلومیٹر تک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ میزائل جدید ترین نیویگیشن سسٹم کے ساتھ سمت رفتار کو تبدیل کرنے کی خصوصیات سے لیس۔ صدر، وزیر اعظم اور سروسز چیفز کی سائنسدانوں کو مبارکباد۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں، 6 خارجی دہشت گرد ہلاک۔ شمالی وزیرستان میں فورسز کی کارروائی، احمد شاہ عرف انتظار نامی خارجی دہشت گرد مارا گیا۔ جنوبی وزیرستان میں دراندازی کی کوشش کرنے والے 5 خارجی دہشت گرد جہنم واصل، 3 زخمی۔ لاہور میں آلودگی کے ڈیرے برقرار، آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر شرح 220 ریکارڈ کی گئی۔ اسموک بڑھنے پر باقی سکولز بھی بند کرنے پر غور۔ شہر میں 500 انڈسٹریز، 1000 سے زائد تعمیراتی جگہیں۔ فضائی آلودگی کا سبب ہیوی گاڑیوں کی شہر میں انٹری پر پابندی عائد۔ رات 8 بجے کے بعد چنگچی رکشوں اور باربیکیو کی دکانوں پر پابندی عائد۔ محکمہ ماحولیات نے اسموک وار روم بھی قائم کر دیا۔ فضاؤں کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، فضاؤں کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا کہ جب بھی ہواؤں کا رخ انڈیا سے پاکستان کی طرف ہوتا ہے، پنجاب حکومت کا کوئی ارادہ جو ہے وہ پی آئی اے کو خریدنے کا نہیں ہے۔ پی آئی اے خریدنا چاہتے ہیں تو تھوڑی دیر تو میں سوچ میں پڑ گئی کہ یہ کن جہازوں کی بات کریں۔ ان کو شاید پتہ نہیں کہ پی آئی اے میں اڑنے والے جہاز ہوتے ہیں، انہیں وہ چلے ہیں جی پی آئی اے کے جہاز خریدنے۔ تو میں ان کو گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ بھائی یہ مطلب مذاق کی بات نہیں ہے، پی آئی اے میں جو ہے اڑنے والے جہاز ہوتے ہیں۔ بھارت سے ہواؤں نے پاکستان میں آلودگی کو بڑھایا۔ اسموگ کنٹرول کرنے کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات عظما بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا مزید علاقوں میں گرین لاک ڈاؤن لگے گا، بزرگ شہری غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ پنجاب حکومت کا پی آئی اے خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ جماعت اسلامی نے بھی 26 میانی ترمیم چیلنج کر دی۔ سپریم کورٹ سے ترمیم کالعدم قرار دینے کی استدعا، درخواست میں موقف اختیار کیا۔ پارلیمانی کمیٹی کی جانب سے چیف جسٹس کا تقرر کالعدم قرار دیا جائے۔ نئے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل بھی معطل کی جائے۔ سندھ اسمبلی میں آئینی بینچز کے قیام کی قرارداد منظور، 123 ارکان کی کھڑے ہو کر قرارداد کی حمایت۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم ارکان نے حق میں ووٹ دیا۔ جماعت اسلامی کے رکن اور سنی اتحاد کونسل کے 3 ارکان کی مخالفت۔ سولر پینلز کی قیمتیں بڑھنے لگی۔ 5 سے 15 کلو واٹ سسٹم کی قیمت میں 1 سے 2 لاکھ تک کا اضافہ۔ 5 کلو واٹ سسٹم کی قیمت 1 لاکھ روپے اضافے سے 7,50,000 روپے مقرر۔ کمپنیز نے آن گرڈ سسٹم پر قیمتوں میں اضافہ کیا، بیٹریوں کی اضافی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ اسلام آباد میں بینک ڈکیتیوں میں ملوث ملزم گرفتار، ملزم کو سرگودھا سے پکڑا گیا۔ ملزم سے لوٹی ہوئی رقم اور وارداتوں میں استعمال ہونے والا اسلحہ برآمد۔ اسرائیل کے غزہ میں وحشیانہ حملے جاری، غزہ سٹی کے علاقے بیت الاحیاء اور جبالیہ پر بمباری، مزید 42 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں شہداء کی تعداد 43,341 پر پہنچ گئی۔ ترکیہ کا اقوام متحدہ سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت روکنے کا مطالبہ، 52 ملکوں کا دستخط شدہ خط عالمی ادارے کو بھجوا دیا گیا۔ امریکی ریاست اوکلاہوما طوفانی بگولوں کی لپیٹ میں، ریاست کے کئی علاقوں میں درجنوں مکانات تباہ ہو گئے، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے، بجلی کے کھمبے گر گئے، بجلی کی ترسیل کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے مزید طوفانی بگولوں کی پیش گوئی کر دی۔